बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एरीन सप्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, एक इंतहाई तूफ़ानी बारिश में अपने ही घर के कमरे में एक नौजवान 19 साला लड़की को किस तरह से मारा जाता है, आप सुनकर भी परेशान हो जाएंगे। ना सिर्फ ये कि इसे मारा जाता है, बल्कि इसको मारने के बाद इसका जनाजा भी नहीं पड़ा जाता, और इसको जिस कब्रिस्तान में दफनाया जाता है उस कब्रिस्तान का गोरकन उसकी कब्र को बराबर कर देता है। समझ ही गए होंगे कि कब्र का कोई नामो निशान ही ना रहे। अंधेरी रात में इस लड़की को दफनाया जाता है, और बगैर जनाजे के दफनाए जाने वाली ये लड़की एक मुसलमान लड़की है। इस लड़की का नाम है सिदरा। सिदरा का ताल्लुक केपी से है। केपी की ये मोहम्मद बरादरी है। रहते ये रावलपिंडी में थे। रावलपिंडी में पीर वधाई के करीब ये रहते हैं। और यहाँ पर इस लड़की के साथ जो वाक़या पेश आता है, उसके लिए थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड जानना ज़रूरी है। इस लड़की की उम्र जब 18 साल थी, तो इसको मालूम होता है कि इसके माँ बाप इसका रिश्ता इसी के चचा के बेटे से करने जा रहे हैं। इसके चचा का बेटा, जिसका नाम ज़ियाउर रहमान है, जिसकी बाड़े में कपड़ों की दुकान में एक सेल्समैन का वो काम कर रहा था, उसे अब अच्छी तनख्वाह मिलना शुरू हो गई थी, और उसके माँ बाप ने इसके माँ बाप से बात की कि अब बच्चों का रिश्ता कर देना चाहिए। और उसके बाद सिदरा को कहा जाता है कि तुम्हारी शादी ज़ियाउर रहमान से करेंगे। लेकिन सिदरा यहाँ पर शादी नहीं करना चाहती। वो अपने माँ बाप से कहती है कि मैं ज़ियाउर रहमान को पसंद नहीं करती, मैं उससे शादी नहीं करना चाहती। लेकिन इसके माँ बाप इस बात पर राजी नहीं होते। दरअसल सिदरा किसी और को शायद पसंद करती थी। ये शायद मैंने इसलिए लगाया है क्योंकि ये अब उस पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। अभी आप आगे सारा वाक़या सुनेंगे तो आप बलूचिस्तान के वाक़ये को भूल जाएंगे। इस कदर खौफनाक और दर्दनाक तरीके से इस लड़की को इसके अंजाम तक पहुंचाया गया, और पहुंचाने वाले कोई और नहीं बल्कि अपने घर वाले और इसके ससुराल वाले थे। आखिर इस लड़की ने ऐसा किया क्या, ज़रा सुनते जाइएगा। सिदरा की कोई बात नहीं सुनता, और इसे फोर्स किया जाता है कि इसने यहीं पर शादी करनी है, और आखिरकार इसकी जनवरी में शादी हो जाती है। शादी के बाद इसके मियाँ से कोई इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं होते, क्योंकि ये तो पहले ही उसको पसंद नहीं करती। आए रोज़ कोई ना कोई छोटी मोटी नाराज़गी लगी रहती है। एक दिन इन दोनों के दरमियान ज़्यादा नाराज़गी होती है, लड़ाई झगड़ा होता है, और उसके बाद सिदरा घर से चली जाती है। ये इसके शौहर का कहना है। इसका शौहर कहता है कि जाते हुए घर से नकदी और जेवरात और कपड़े लेकर गायब हो गई। उसके बाद इनको नहीं मालूम होता कि सिदरा किधर गई। लेकिन अब इसके शौहर ने एक एफआईआर कटवाई। ज़रा मैं पहले आपको वो सुना देती हूँ, और इनकी चालाकी और होशियारी और किस तरह से कौन पकड़ा जाता है, ये ज़रा सुनिएगा। जब ये लड़की चली जाती है, तो उसके बाद इसका शौहर जो है, ये 11 जुलाई को जाकर एक एफआईआर कटवाता है। और एफआईआर में वो कहता है कि मैं पीर बधाई में रहता हूँ। बाड़ा में मेरे कपड़े की मार्केट है, जहाँ पर मैं सेल्समैन का काम करता हूँ। मेरी शादी सिदरा से होती है 11 जनवरी में, और 11 जुलाई को जब मैं घर आता हूँ, हमारी एक लड़ाई हुई थी। मेरी बीवी घर से गायब हो जाती है, घर में कपड़े, नकदी, ज़ेवरात ले जाती है, और एक उस्मान नामी शख्स के साथ मालूम हुआ है कि वो भाग गई है, और उसने उसके साथ शादी भी कर ली है। पता लगा है कि उसने उस्मान से शादी कर ली है, जबकि वो पहले से ही शादीशुदा है। मेरी बीवी को ढूंढा जाए और उसे बाजियाब कराया जाए। उसके बाद ये कहता है कि मैंने उस्मान के घर वालों से भी हमने पता किया, उन्होंने कहा कि उनको उस्मान का नहीं पता। फिर इनको पता लगता है कि ये कहीं कश्मीर में मौजूद है। अब ज़रा कहानी सुनिएगा, और कहानी बहुत ही खौफनाक है। कहानी कुछ इस तरह से है कि दरअसल जब 11 जुलाई को ये रिपोर्ट दर्ज कराई गई, तब तक तो सिदरा मर चुकी थी। सिदरा को दफना भी दिया गया था। ये वाक़या रिपोर्ट कराने से 2 दिन पहले सिदरा को, यानी कि 18 को दफना दिया गया था। आधी रात को तेज़ बारिश हो रही थी, और उस रात कब्रिस्तान में कब्र खोदकर इस लड़की को दफना दिया गया। ये लड़की दरअसल कश्मीर चली गई थी। अब असल कहानी क्या है वो भी आप सुनिए। लड़की कश्मीर चली गई थी उस्मान के साथ, बताया जाता है इसके ख़ानदान वालों की तरफ से। और उसके बाद इस लड़की को ढूंढा जाता है, ढूंढ कर वहाँ से इसको वापस लाया जाता है। उस्मान के बारे में अभी नहीं मालूम कि उसके साथ क्या हुआ, लेकिन लड़की को जब वापस लाया जाता है, तो फिर इस मोहम्मद बरादरी के जो सारे लोग हैं बड़े, वो इकट्ठे होते हैं। कुछ 40 से 45 लोगों का एक जिरगा बैठता है, और इस जिरगे में एक सियासी शख्सियत की मौजूदगी का इल्म भी हो रहा है। लड़की को वापस लाया जाता है, खामन भी इस जिरगे में बैठता है, लड़की के घर वाले भी इस जिरगे में बैठते हैं, और उसके बाद बाहर तूफ़ानी बारिश हो रही होती है। आपको याद होगा 18 जुलाई को इस्लामाबाद पिंडी में बड़ी शदीद बारिश हुई थी, और उसी रात उस घर के सहन में बैठकर एक खौफनाक फ़ैसला किया जाता है। कहा जाता है कि इस लड़की को कारोकारी कर दिया जाए, इस लड़की को कत्ल कर दिया जाए। और इसको कत्ल करने के लिए जो तरीका इख्तियार किया जाता है वो इससे भी खौफनाक है। कहा जाता है कि इसके शौहर को इसके कमरे में भेजा जाए,
اور اسی بستر پر جو ان کا بستر ہے اس پر اس کو مار دیا جائے۔ اس لڑکی کو کمرے میں بھیجا جاتا ہے، اس کے شوہر کو کمرے میں بھیجا جاتا ہے اور اس کے بعد یہ شخص اس کا گلا دبا کر اسے قتل کر ڈالتا ہے۔ قتل کرنے کے بعد اس لڑکی کی لاش کو بغیر کفن پہنائے، بغیر نماز جنازہ کے اپنے ہی گھر کے قریبی قبرستان میں لے جایا جاتا ہے، جبکہ ان لوگوں کو جب دفنایا جاتا ہے تو ان کا قبرستان جو ہے وہ یہاں پر نہیں ہے بلکہ تھوڑا دور تھا۔ یہ قبرستان ان کی برادری کا جو قبرستان تھا وہاں جو کہ ترنول میں تھا وہاں نہیں لے جایا جاتا، محمد برادری کا وہاں پہ ترنول میں قبرستان تھا، وہاں پہ ان کے لوگوں کو دفنایا جاتا ہے، لیکن یہاں انہوں نے اپنے قریب ترین قبرستان میں لے جا کر وہاں کے گورکن اور وہاں کا جو انتظامیہ کا بندہ تھا اس کے ساتھ ملی بھگت کر کے اسے دفنایا جاتا ہے اور بغیر پرچی کے، بغیر کسی نام و نشان کی اس قبر کو برابر کر دیا جاتا ہے کہ پتہ نہ لگے کہ یہاں پر ابھی کسی کو دفنایا گیا ہے۔ اس کے بعد یہ شخص جو ہے 2 دن کے بعد جا کر یہ جو رپورٹ ہے یہ درج کراتا ہے اور یہ رپورٹ درج کرانے میں یہ کہتا ہے، اچھا معذرت کے ساتھ ایف آئی آر جو ہے 21 جولائی کو کرائی، میں نے آپ کو کہا 11 جولائی، کیونکہ 17 اور 18 جولائی کی رات کو اسے قتل کیا گیا تھا اور 21 جولائی کو یہ رپورٹ درج کرائی گئی تھی اور یہ کہا تھا کہ 11 جولائی کو وہ لڑکی جو ہے گھر سے فرار ہو گئی ہے۔ تھوڑا سا ڈیٹس کی کنفیوژن میں اس کو درست کر دوں۔ اچھا اس کے بعد یہ جو شخص ہے یہ سب کام کرنے کے بعد باقاعدہ طور پہ پولیس میں جاتا ہے، وہاں پہ جا کے ایف آئی آر درج کراتا ہے تاکہ مجھ پر کل کو کوئی شک نہ کیا جائے، یہ کہا جائے کہ لڑکی تو غائب ہو گئی ہے، پولیس اس کو ڈھونڈنے میں لگ جائے۔ اب یہاں پہ یہ قاتل جو ہے یہ اپنی دانست میں ایک چلاکی کرتا ہے، ہوشیاری کرتا ہے کہ میرے سر سے بوجھ اترے گا، کل کو کوئی اگر پوچھے گا بھی تو ہم تو کہہ دیں گے کہ وہ فرار ہو گئی، وہ مفرور ہو گئی، نہ جانے یہ لڑکی عثمان کے ساتھ گئی بھی تھی کہ نہیں، نہ جانے اس لڑکی نے نکاح پر نکاح کیا بھی تھا کہ نہیں، ایک الزام بھی لگا دیا، ایک بری لڑکی بھی بنا دیا اور اس کے بعد اس کو مار بھی دیا اور قتل کرنے کے بعد اس کو دفنا بھی دیا اور کسی کو پتہ نہ لگے اس کے لیے ایف آئی آر بھی درج کرا دیا۔ پولیس جو اس تک کیسے پہنچی؟ پولیس جو ہے بیسیکلی کیونکہ ابھی ریسنٹلی بلوچستان والا واقعہ بھی آپ کو معلوم ہے تو کافی ایکٹیو ہوئی ہوئی ہے پولیس اور نہیں چاہتے کہ کوئی ایسا الزام ان پر بھی لگے کہ انتظامیہ نے اس کا نوٹس نہیں لیا۔ اب یہ شخص جو ہے اس کی جو کال ڈیٹا ہے آپ کو معلوم ہے وہ نکالا جاتا ہے، اس کے بعد آپ کی لوکیشن وغیرہ جیو فینسنگ ہوتی ہے اور اس خاتون کی، اس لڑکی کی 19 سالہ لڑکی سدرا جو ہے، سدرا گل، اس کی جو موبائل لوکیشنز ہیں ان کو چیک کیا جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ آخری بار تو یہ لڑکی اپنے گھر میں ہی تھی، یعنی کہ 17-18 جولائی کو یہ اپنے گھر میں تھی اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 11 جولائی کو یہ غائب تھی۔ 11 جولائی کو اگر یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی تو پھر 17-18 جولائی کو یہ کیسے اپنے ہی گھر میں اس کی موبائل لوکیشن ہے؟ اس کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ یہ واقعہ جو ہے یہ اس طرح سے نہیں وقوع پذیر ہوا جس طرح بتایا جا رہا ہے، بلکہ معاملہ تو کچھ اور ہی ہے۔ کچھ لوگوں کو پکڑا گیا، گورکن کو پکڑا گیا ہے، یو سی ایک ہیں ان کو پکڑا گیا ہے اور کچھ اور لوگ بھی بتائے جا رہے ہیں اس وقت ان کو پکڑا گیا ہے، کیونکہ معاملہ جو ہے یہ اتنا سمپل نہیں۔ یو سی چیئرمین جو ہیں، فارمر یو سی چیئرمین ہیں، انہیں پکڑا گیا ہے، شوہر کو گرفتار کیا گیا اور سسر کو گرفتار کیا گیا ہے اور اب معاملات کھل کر کچھ یوں آ رہے ہیں کہ اس طوفانی بارش والی رات میں اس لڑکی کی قسمت کا فیصلہ کیا گیا، اسے مارا گیا اور اس کو پھر قبرستان میں دفنا دیا گیا۔ اب اس کی باڈی جو ہے عدالت کے حکم پر اس کی باڈی جو ہے اس کو نکالا گیا ہے، پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے وہ اب سامنے آئے گی، قبر کشائی کر دی گئی ہے، لڑکی کی باڈی کو مجھے جو ابھی تک اطلاعات ہے نکال لیا گیا ہے اور اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے پر پتہ لگے گا کہ اس کو کیسے مارا گیا۔ جو اطلاعات ہیں وہ ابتدائی رپورٹ جو ہے کچھ اسی طرح ہے کہ اس کا گلا جو ہے وہ دبا کر اس کو مارا گیا ہے اور یہ حکم تھا ان کے اس جرگے کا، ایک ایسا ہی جرگہ جو بلوچستان میں بیٹھا تھا، اب ایک اور جرگہ جو کہ راولپنڈی میں بیٹھا تھا۔ بہت سخت نوٹس لینے کی ضرورت ہے، کس طرح سے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر اپنے ہی فیصلے جو ہیں وہ تھوپ دیے جاتے ہیں۔ عزت کے نام پر صرف عورت کو ہی مار دیا جاتا ہے، کیا عزت کے نام پر مردوں کو کچھ نہیں کہا جاتا؟ اور یہ کون سا قانون ہے، یہ کون سا جنگل کا قانون ہے، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ قوانین تو اسلام میں بھی نہیں ہے جو آپ لوگ کرتے پھرے، جس طرح سے آپ اپنے دین کا اور اپنے ملک کا نام جو ہے روشن کر رہے ہیں، اس پر پلیز آپ توجہ دیجیے، ہمارے اداروں کو توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر تو بڑی صورت کے ساتھ کام کیا گیا، اب دیکھتے ہیں بلوچستان واقعے کا کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔